बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एक बहुत ही हकीकी मौजू पर बहस करेंगे। इसमें अल्लाह ताला और इंसान के ताल्लुक पर बात होगी, जिसकी मदद से हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल कर सकते हैं। मसलन जिस्म, रूह और अल्लाह ताला का राब्ता। इंसानी जिंदगी दो रूहों से मुरक्किब होती है। एक रूह ज़ाहरी, जिसे मादी जिस्म कहते हैं, जबकि दूसरा रूह जो कि छुपा होता है, रूह कहलाता है। इस मादी जिंदगी को कुरान हकीम की इस्तिलाह में कफल साफलीन भी कहते हैं। इंसान की मादी जिंदगी में सबसे बड़ी कमजोरी ये है कि इंसान हर वक्त अपने मादी जिस्म की फिक्र में घुलटा रहता है, ताकि मादी जिस्म की आरइश, ज़बाइश और आसानियाँ हासिल करते करते अपना ज़मीर भी रोहत कर देता है। ज़मीर ही इंसान की कुल जिंदगी का हासिल होता है। उसे इस हकीकत का मरते दम तक एहसास ही नहीं होता। उसकी जिंदगी की पैदाइश से लेकर मौत तक एक एक लम्हे की हरकत उसकी अपनी रूह के ताबे होती है। उसका मादी लफ्ज़ों में वो एक पल भी एहसास नहीं करता। रूह इंसान के एक एक लम्हे की हरकत को जिंदगी देती है। इंसान अपने जिस्म के ख्वास, भूख, प्यास, नींद, बेदारी, मोहब्बत, नफरत, इज्जत, गैरत, दूस, लालच वगैरह से तो मुतारिफ रहता है, मगर वो ये जानने की कोशिश ही नहीं करता कि उसकी हर हर ख्वाहिश में उसके ज़मीर की इत्तलाआत शामिल होती हैं। ये इत्तलाआत पैदाइश से लेकर मौत तक हर लम्हा जारी रहती है। यूं ही इत्तलाआत का सिलसिला मुनक़ता हो जाता है, मादी जिस्म पर मौत वारिद हो जाती है, क्योंकि अब उसकी रूह ने मादी जिस्म से क़ता ताल्लुक़ी इख्तियार कर ली है। गौर फिक्र करते हुए हम इस हकीकत को जान सकते हैं कि जब तक हमारे जिस्म में रूह मौजूद है, भूख, प्यास, नींद, बेदारी वगैरह जैसे तकाजे और ख्वाहिशात हमारे मादी जिस्म में जगमग करते रहते हैं। लेकिन जब जिस्म से रूह निकल जाए तो हम देखते हैं कि मुर्दा जिस्म में तमाम अज़ा, आँखें, कान, नाक, मुँह, ज़बान, हाथ और पाँव वगैरह सालिम हालत में मौजूद हैं, मगर इनमें किसी किस्म की हरकत नहीं है। आप इस जिस्म को काटिए, जलाइए, घसीटिए, अब इस जिस्म में कतई कोई हरकत नहीं है। अब सोचिए कि ये जिस्म हरकत क्यों नहीं कर रहा। ऐसे वक्त में हम सिर्फ ये कहकर चुप हो जाते हैं कि इस जिस्म से रूह निकल चुकी है। जब हम ये जानते हैं कि मुर्दा इंसान में रूह नहीं होती, तो इस बात का एहसास हम वक्त क्यों नहीं रखते कि जिंदा इंसान का मतलब है रूह की मौजूदगी। जिंदगी में रूह ही हमें खिलाती है, पिलाती है, हंसाती है, रुलाती है। रूह हमें जज्बात, एहसासात और ख्यालात अता करती है। रूह ही हमें रिश्तों की मौजूदगी और गैर मौजूदगी का एहसास कराती है। तसव्वुफ या रूहानियत की जितनी भी तालीमात हैं, उनका महज रूह है और रूह के रूह से मुतल्लिक होता है। तसव्वुफ के यूं तो बहुत से मायने निकाले गए हैं। अदना लिबास पहनने को तसव्वुफ कहा गया, तज़किया नफ्स का नाम भी तसव्वुफ रखा गया, अपने ना की नफ़ी का नाम भी तसव्वुफ कहलाया। मगर हासिल तसव्वुफ क्या है? हमें अपने बुजुर्गों से एक ही बात समझ में आई है कि रूहानियत या तसव्वुफ का हासिल है
اللہ تعالیٰ کو پا لینا، اللہ کی صفات کا عارف ہونا، اللہ رب العالمین کی قربت اور محبت حاصل ہونا، یہ ہے معراج زندگی اور یہی معراج انسانیت ہے۔ اسی معراج کو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عملی طور پر آ کر ثابت کیا اور صلاۃ معراج المؤمنین فرما کر امت کے لیے عام کر دیا۔ اسی حقیقت کا تذکرہ قرآن حکیم میں سورہ نجم میں موجود ہے۔ ترجمہ: جب وہ قریب آیا، اتنا قریب حتیٰ کہ 2 کمانوں کے برابر فاصلہ رہ گیا، پھر ہم نے اپنے بندے سے باتیں کی جو کرنی تھی، اور جو کچھ دیکھا روح نے دیکھا اور جھوٹ نہیں دیکھا۔ ان آیات کریمہ میں دل کا لفظ استعمال ہوا ہے، اسے قرآن نے فؤاد کا نام دیا ہے۔ فؤاد کو تصوف میں روح بھی کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک کی یہ آیات دراصل روح کے عروج کی طرف رہنمائی کرتی ہیں۔ روح کیا ہے؟ قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے، روح امر رب ہے۔ امر کی تعریف یہ ہے کہ وہ کسی شے کا ارادہ کرتا ہے، وہ کہتا ہے کن، اور وہ چیز ہو جاتی ہے۔ روح ایسی حقیقت ثانیہ ہے کہ ہم اسے الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے۔ روح انسانی میں اتنا حوصلہ، ہمت اور ظرف نہیں کہ وہ اللہ رب العالمین کی کسی ایک صفت کو بھی پا سکے۔ اللہ ہی کا فضل و کرم ہو تو اس کی صفات کا عارف ہو جاتا ہے۔ تصوف اور روحانیت کی تعلیمات امر الہی کا ادراک کرنے کا حوصلہ پیدا کرتی ہیں۔ ریاضت، مجاہدات، روزہ، نوافل اور صدقات کی تاکید اس لیے کی جاتی ہے تاکہ کسی انسان میں عاجزی پیدا ہو۔ ہم روح کا تذکرہ کر رہے ہیں جو کہ زندگی اور کائنات کی اصل ہے۔ یہی امر رب ہے۔ جب انسان مرتا ہے تو اس کی روح اس جسم سے اپنا تعلق اور رابطہ توڑ کر ایک اور دنیا میں داخل ہو جاتی ہے اور وہاں کے مطابق اپنا جسم اختیار کر لیتی ہے۔ مرنے کے بعد انسان جس دنیا میں داخل ہوتا ہے اور زندگی گزارتا ہے، اسے قرآن کی زبان میں اعراف کا نام دیا جاتا ہے۔ جب یہ انسان اس اعراف کے مقام میں رہے گا، عالم اعراف ایک عظیم و شان عالم ہے، ایک بھرپور دنیا، اربوں خربوں کی آبادی، مرد و عورت، بچے بوڑھے جوان اس جہاں کے باسی ہیں۔ اعراف کے باسی اس مادی دنیا میں یہ ہوئے اپنے اپنے کردار اور اعمال کے مطابق محسوس جگہوں پر مقیم ہیں، جہاں پر ایسے ایسے قدسی نفس ہستیاں ہیں جو کہ ولایت اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ اولیاء کرام میں صالحین، نبی جین، شہیدین، قانتین، عاشقین، ان کی طرف نظر کی جائے تو نور الہی سے آنکھیں چندھیا جائیں۔ ویورز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ نیچے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ تو جلد ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔